बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और पिछला जितना भी काम है वो आप लोग कर चुके होंगे कॉपीज़ पे। तो आज हम अपना चौथा सबक पढ़ेंगे जिसका नाम है इस्लाम और अखलाक। ये पेज नंबर 43 के ऊपर है। इसमें हमारा पहला टॉपिक है अखलाक और इंसानियत। ठीक है, तो अब इसकी हम लोग रीडिंग स्टार्ट करते हैं कि इस्लाम क्या है और अखलाक क्या है। ठीक है, इस्लाम ने अखलाक पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया कि इंसान का अखलाक कैसा होना चाहिए। तो अभी हम लोग इस बारे में पढ़ते हैं, इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। बच्चों, ज़मीन और आसमान में अल्लाह ताला ने बेशुमार चीज़ें बनाई, लेकिन जिसको वो अपनी बेहतरीन कारीगरी कहता है वो इंसान है, जिससे अल्लाह ने अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया है। उसकी वजह यह है कि इंसान के पास जो इल्म, एहसास, अखलाक और तहज़ीब है, तहज़ीब यानी रहने सहने के जो तरीके हैं, वो किसी और मखलूक के पास नहीं है। इंसान को कायनात में ये जो आला मकाम मर्तबा मिला है, इसकी वजह से इस पर ख़ास ज़िम्मेदारियाँ भी हैं। उससे बेहतरीन बनकर दिखाना है, बेहतरीन अखलाकियात का मुज़ाहिरा करना है। अब जैसे इसमें बताया गया कि अल्लाह ताला ने बहुत सारी मखलूक़ात पैदा की हैं, बेशुमार नेमतें, बेशुमार चीज़ें उसने बनाई हैं, मखलूक़ात भी बहुत सारी बनाई हैं, लेकिन उसने मखलूक़ात में से जो सबसे आला दर्जा दिया है वो इंसान को दिया है। उसको अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया है और उसको क्या है, उसके पास इल्म भी है, उसके पास एहसास है, अखलाक, सब चीज़ें हैं। उस अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात को सबसे बड़ी नेमत जो दी है वो अक़ल की नेमत दी है। ठीक है, तो अखलाक जो है, उस नेमत जो अक़ल है हमारी, उसको इस्तेमाल करते हुए फिर हमें इन सारी चीज़ों को लेकर आगे चलना है। इसी अक़ल है तो इंसान के पास इल्म भी है, अगर इंसान के पास अक़ल है तो एहसास भी है। दुनिया की हर नेमत जो है वो उसके अक़ल के साथ उसका लिंक है। लेकिन जो जितनी भी दूसरी मखलूक़ात हैं उनके पास अल्लाह ताला ने बाकी चीज़ें तो दी हैं, लेकिन क्या है कि अल्लाह ताला ने उनको अक़ल नहीं दी है। अब इंसान खाता पीता है, बाकी जानवर भी खाते पीते हैं, पौधे वगैरह सब कुछ खाते हैं, लेकिन क्या है कि उनके पास अक़ल नहीं है। अब जब इंसान को अल्लाह ताला ने अक़ल दी है तो फिर उसके साथ उसके अक़ल के मुताबिक उससे मामला भी किया जाएगा, उससे सवालात और जवाबात होंगे। तो इस हिसाब से उसकी कुछ ज़िम्मेदारियाँ होती हैं और उसमें उन जो उसकी ज़िम्मेदारियाँ हैं उनको बेहतरीन तरीके से अंजाम दे सकता है अगर उसका अखलाक बेहतर है, यानी उसका जो बोलने का अंदाज़ है वो अच्छा होना चाहिए। इसमें आगे हदीस बयान है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यकीनन तुम में से बेहतरीन इंसान वो है जिनके अखलाक अच्छे हैं। अब अल्लाह क्या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बेहतरीन इंसान वो है। ठीक है, बेहतरीन, बेहतर नहीं, अच्छा नहीं, बेहतरीन, बेहतरीन है सबसे अच्छा। ठीक है, कि वो इंसान है जिसके अखलाक अच्छे हैं, और जिसका अखलाक अच्छा नहीं है वो इट मीन्स कि वो बदतर इंसान है। इस्लाम के अकॉर्डिंग तो फिर ऐसे ही है। तो फिर हम लोगों को चाहिए कि हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पर अमल करते हुए हमें अच्छे अखलाक अपनाने चाहिए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में इंसानों के लिए उस मुकम्मल एक नमूना है। बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने के तरीके हम जो हैं हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से ले सकते हैं। इसमें आगे लिखा हुआ है, इसीलिए हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बेहतरीन मुसलमान वो है जो अखलाक में अच्छा हो। इस्लाम दुनिया में मोहब्बत, अखुवत और सलामती की तालीम देता है। ठीक है, अब इसमें फिर एक और हदीस है कि बेहतरीन मुसलमान वो है कि जो अखलाक में अच्छा है। ठीक है, पहले बेहतरीन इंसान भी था और बेहतरीन मुसलमान भी है कि वो ये जिसमें अखलाक अच्छा है, जिसका कि बदतमीज़ी से नहीं पेश आता, किसी के साथ बात करनी है तो बहुत ही अच्छे पैराए में उसके साथ बात की जाए। अब इस्लाम है तो उसमें भी मोहब्बत का दर्स देता है इस्लाम, अखुवत यानी भाईचारे का, मिलजुल कर रहने का दर्स देता है। अगर वो इंसान का अखलाक अच्छा है तो ये सब चीज़ें इंसान अडॉप्ट करता है, अदरवाइज़ इनसे दूर ही रहता है। चाहे जिसमें अखलाक अच्छा नहीं है वो किसी से मोहब्बत नहीं करेगा, किसी से साथ मिलजुल कर रहना पसंद ही नहीं करेगा, एक अपनी उसकी लाइफ होगी। तो हमें अपने अखलाक को सबसे पहले बेहतर बनाना है। इस्लाम और अखलाक का बहुत ही गहरा ताल्लुक़ है। इस्लाम हमें अच्छे अखलाक की तलकीन करता है, हिदायत करता है। अब है कि अब अखलाक क्या है, इसके बारे में पढ़ते हैं। सवाल है, अखलाक से मुराद इंसान की आदत और खसलत है। हमारी ज़िंदगी की एक एक बात से हमारा अच्छा या बुरा अखलाक ज़ाहिर होता है। ठीक है, हमारी ज़िंदगी की यानी कि एक एक पॉइंट है, एक एक बात है, उसका ताल्लुक़ हमारी किससे है, हमारे अखलाक से है। उससे हमारी शख्सियत का पता चलता है कि हम लोग किस शख्सियत के मालिक हैं, हम कैसे बोलते हैं, रास्ता किस तरह तय करते हैं, किस तरह
دوسروں سے بات چیت کرتے ہیں، کس طرح کھانا کھاتے ہیں، بڑوں اور چھوٹوں سے کس طرح پیش آتے ہیں، رشتہ داروں، دوستوں اور پڑوسیوں سے ہمارا سلوک کیا ہے، غریبوں سے کس طرح ملتے ہیں، یہ سب باتیں بتا دیتی ہیں کہ ہماری تربیت کیسی ہوئی ہے۔ دین اسلام نے ہم کو کیا سکھایا ہے۔ اچھے اخلاق والے انسان کی نہ صرف یہ کہ تعریف ہوتی ہے بلکہ اسے لوگوں کی دعا اور اللہ تعالیٰ کی رضامندی بھی حاصل ہوتی ہے۔ اب یہ دیکھ لیا کہ جتنی بھی ہماری عادات ہیں یا بولنے کا طریقہ ہے، اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا، جو بھی چیز ہے وہ ہمارے اخلاق کے ساتھ اس کا بہت بڑا گہرا تعلق ہے۔ ہمیں دیکھ کر ہی لوگ بتا دیتے ہیں کہ اس شخص کا اخلاق کیسا ہے۔ ظاہر ہے ہمارے جو اسٹائل ہے بات کرنے کا یا دوسروں کے ساتھ جو سلوک ہے، اگر وہ سلوک اچھا ہے تو یقیناً ہمارا اخلاق اچھا ہے اور ہماری تربیت اچھی ہوئی ہے۔ اگر تربیت ہی اخلاق کے اس پوائنٹ پہ نہیں ہوئی ہے تو پھر کیا ہے کہ لوگوں سے میل جول بھی نہیں ہوتا اور لوگ بھی پسند نہیں کرتے پھر۔ اور جو شخص اچھے اخلاق کا مالک ہوتا ہے لوگ اس کی تعریف بھی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ بھی اس سے خوش ہوتا ہے اور لوگ بھی ایسے شخص کو۔ اسٹوڈنٹس لیسن ہمارے یہاں پہ اب کمپلیٹ ہو گیا ہے، تو اب ہم لوگوں نے اپنا کاپی ورک کرنا ہے۔ اس میں ہمیشہ کی طرح سے آپ لوگوں نے مارجن لائنس لگانی ہے، اصلاح کا کالم بھی بنانا ہے، جماعت کا کام اوپر لکھنا ہے اور دن بھی لکھنا ہے، تاریخ بھی لکھنی ہے۔ سب سے اوپر سبق کا نام، نیچے سبق کا عنوان، نیچے سبق کا نام، اسلام اور اخلاق۔ اب ہم لوگ سب سے پہلے سوال ہے ہمارا، خالی جگہ پر کریں۔ نمبر 1 ہے اس میں، ڈیش کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کا درجہ دیا ہے۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات کا درجہ دیا ہے۔ نمبر 2 ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً تم میں سے بہترین انسان وہ ہے جن کے ڈیش اچھے ہیں، اخلاق اچھے ہیں۔ نمبر 3 ہے، ڈیش دنیا میں محبت، اخوت اور سلامتی کی تعلیم دیتا ہے، اسلام۔ نمبر 4 ہے، اخلاق سے مراد انسان کی ڈیش اور ڈیش سے ہے۔ اخلاق سے مراد انسان کی عادت اور خصلت ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 ہے ہمارا، سوال جواب ہے یہ سارا کام جو ہے آپ لوگوں نے کاپی کے اوپر ہی کرنا ہے۔ سوال نمبر 1 ہے، اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن کا درس نہ دیتے تو آپ کیا کرتے اور کیسے انسان ہوتے، ٹھیک ہے۔ اس کا جواب ہے، اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کا درس نہ دیتے تو ہم غیر خدا کی عبادت کرتے اور جاہل انسان ہوتے۔ غیر خدا یعنی دوسروں کی عبادت، اس میں آپ اللہ سے ہٹ کے جو بھی ہے اس کی آپ عبادت کرتے۔ جیسے لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے، وہ کس کی وجہ سے کرتے تھے؟ جہالت کی بنا پر کرتے تھے۔ نمبر 2 ہے سوال نمبر 2، دین کے اصول اور طریقوں پر چلنے کے کیا کیا فائدے ہیں؟ اس کا جواب ہے، دین کے اصول اور طریقوں پر چلنے سے ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی حاصل ہوتی ہے۔ اگر ہم لوگ دین کے اصولوں پر چلیں گے تو دین اور دنیا دونوں میں ہی کامیابی ملے گی۔ نیکسٹ سوال ہے، سوال نمبر 3 کہ مسلمانوں تک یہ اصول اور طریقے کس ذریعے سے پہنچے ہیں؟ اس کا جواب ہے، مسلمانوں تک یہ اصول اور طریقے انبیاء علیہ السلام اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے ہم تک پہنچے ہیں۔ اور اس کے بعد سوال نمبر 3 ہے، بک کے حساب سے سوال نمبر 2 ہے، تو اس میں اب ہم لوگ آتے ہیں بک ورک کی طرف۔ سوال نمبر 2 ہے، درج سوالات کے سامنے اچھا اخلاق یا برا اخلاق لکھیے۔ اس میں یہ دیے میں اس کے سامنے آپ نے اس کو پڑھ کے اچھا یا برا اخلاق لکھنا ہے۔ آپ نے دکان سے کچھ خریدا، اب آپ کو دکاندار کے پیسے دینے ہیں، کس طرح دیں گے؟ اس میں آپشن ہے کہ تمیز سے پیسے دے کر شکریہ ادا کریں گے اور سامان لے لیں گے، اور یہ کیسا اخلاق ہے؟ اچھا اخلاق ہے، اور اس کے سامنے آپ لوگ اچھا اخلاق لکھیں گے۔ نمبر 2 ہے، پھینک کر دکاندار کو پیسے دیں گے اور سامان اٹھا کر غصے سے چل دیں گے، تو یہ اگر ایسا کریں گے تو وہ برا اخلاق ہوگا۔ اور اس کے بعد ہے، آپ اسکول کی کینٹین سے کچھ خریدنا چاہتے ہیں تو کس طرح خریدیں گے؟ اب اس میں 2 آپشنز دی ہیں، اس آپشن کے اکارڈنگ آپ نے لکھنا ہے کہ اچھا اخلاق ہے یا برا اخلاق ہے۔ آپ قطار میں کھڑے ہو کر اپنی باری کا انتظار کریں گے، یہ کیسا اخلاق ہے؟ اچھا اخلاق ہے۔ اور نمبر 2 پہ ہے کہ قطار توڑ کر، دھکے دے کر اور لڑ جھگڑ کر اپنے لیے چیز پہلے لیں گے، تو یہ برا اخلاق ہے۔ اگر جو بھی ایسا کرے گا تو برے اخلاق میں شامل ہے۔ یہ والا کوشچن جو ہے آپ لوگوں نے بک کے اوپر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس میں پہلے والے پہ اچھا اخلاق لکھا ہوا ہے، دوسرے پہ برا اخلاق ہے، اور یہ تیسرا اس کی اکارڈنگ اگر آپ کو سمجھ نہیں آئی تو آپ لوگ بک سے دیکھیں، یہ ادھر آپ کو ایسے نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ اوکے، تھینک یو، اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔